बात की कि जो तरीके इंसाफ को मकबूलियत मिली है वो आज तक कभी किसी नबियों को भी नहीं मिली है सर आपने ये मैंने नहीं कहा। अल्लाह के प्रॉफिट से कोई मुकाबला नहीं, कोई मुकाबला नहीं इमरान खान को और किसी का, है ना, कोई मुकाबला नहीं। हम सब उनकी खाके पाकी बराबर सारी नबियों की, बट कुरान जो हमें बताता है उसी के हवाले से मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ। नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आज आरफ अलवी जो हैं वो लंदन में थे और यहाँ पे पीटीआई की तरफ से योम तहसीस मनाया जा रहा था। वहाँ पे उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया। इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर आरफ अलवी की तकरीर से एक जुमला निकाल के उनके ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा हो रहा है, पहले हम आपको वो सवाल और वो सारा जुमला बता देते हैं और फिर उसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन हम आपको पूरी वीडियो दिखाएंगे। वैसे आरफ अलवी की ये मैंने नहीं कहा। बहुत ज़बरदस्त तकरीर थी, उसके अंदर उन्होंने बहुत सारे मौज़ूआत पर बात की, वो हम आपको बाद में बताएंगे। लेकिन आज हम आपको कम से कम ये दिखाएं कि जैसे यहाँ पर किसी की बात का जो कंटेंट है उसके अंदर से अगर एक जुमला निकाल के और उसके साथ अपना आप सवाल जोड़ लें और वो सवाल आप करें जिस पे आरफ अलवी इनकार कर रहे हैं। पहले ये सवाल सुन लें और फिर आगे बात करते हैं। सुनिए ज़रा। जी नाज़रीन, आपने सवाल सुन लिया। जो यहाँ पे ख़ातून सहाफ़ी थी कि उन्होंने कहा कि आपने कहा है कि पीटीआई जो है वो जितनी मकबूल है इतने पैगंबरों को भी इतनी मकबूलियत नहीं थी। आरफ अलवी ने पलट के जवाब दिया, उन्होंने कहा मैंने ऐसा बिल्कुल नहीं कहा। अब आरफ अलवी ने क्या कहा है वो आप ये पूरी वीडियो देखें और उस पूरी वीडियो के अंदर आपको उस पूरी गुफ्तगू का जो महवर है, जो उनका मकसद था बयान करने का, वो आप ख़ुद सुन लें। क्योंकि हम जो सवाल करने वाले हैं उनका सवाल जायज़ था, वो सही बात कर रहे थे, या आरफ अलवी जो कह रहे हैं कि उन्होंने ये बात नहीं की है, इसका फ़ैसला आप करेंगे। लेकिन अक्सर ऐसा होता है, पाकिस्तान में भी होता है, हमारी जो सहाफ़ी कम्युनिटी है या हमारा जो सोशल मीडिया है वो जिसे हम कहते हैं सियाको सबाक से हट के जो चीज़ें हैं वो सामने लोगों के आती हैं, क्योंकि सोशल मीडिया पे वो चीज़ फ़ौरन वायरल हो जाती है। तो इसके अंदर बजाय इसके कि मैं एक्सप्लेन करूं कि आरफ अलवी साहब ने ये कहा और ये नहीं कहा, बेहतर है कि पूरी वीडियो आप देखें और उसके अंदर जाके आप देखें कि आरफ अलवी ने कहा था। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर जो है इस वक्त सिर्फ़ एक छोटे से क्लिप को जो है चलाया जा रहा है। उनकी तकरीर के अंदर से वो एक जुमला निकाल के और उसको काट दिया गया है और उसके बाद अपना सवाल जो है वो दागा गया और सवाल के बाद जो है वो प्रोपेगेंडा शुरू हो जाता है। अब आप इसको पूरी वीडियो को देखें और फैसला करें। इसके अलावा जो आरफ अलवी साहब ने यहाँ पे गुफ्तगू की है वो हम आपको अगली वीडियो में दिखाएंगे। आप देखें ये पूरी वीडियो और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। वोट डालने गया, जहाँ पर मैं जाता हूँ, वोट डालने गया तो कोई लाइनें नहीं थी, लोग इक्का दुक्का आकर वोट डालकर जा रहे थे और 3 माह वो बैठे हुए थे पोलिंग एजेंट। तो एक को मैंने पूछा कि भाई तुम कहाँ के हो, किसके हो? उसने कहा जी मैं पीपल्स पार्टी का हूँ। दूसरे को मैंने कहा मैं मुस्लिम लीग का हूँ। तीसरा बच्चा नजीब सा, मैं उसको पूछा तुम किसकी पार्टी? पीटीआई का। मैंने कहा आदि बहुत खड़ा है, बहुत बुरा हाल है, पता नहीं क्या हो गया। और शाम को आपने देखा कि आप लोगों ने सरप्राइज किया, कमाल है, किसी को पता नहीं, कोई भूखा है, कोई भरना है, कोई कसने है, सिंबल डिड नॉट मैटर। सोशल मीडिया बंद है और आपने वर्ड ऑफ माउथ से बच्चों ने अपने बुजुर्गों के हाथों पर नक्शे बनाए कि जी ये सिंबल है, भूलना मत। That's what happened and the country changed. तो ये जो नेमत है, मैं वाकई आप लोगों से कहता हूँ कि 91 ये अल्लाह का एहसान है। और क्यों है ये बिल्कुल एक अलग गुफ्तगू है, ना है फुल थ्योरी, क्योंकि मैं तो समझने की कोशिश करता हूँ, मेरी अपनी अकल कम है, किताबें पढ़ कर मैं दूसरों की अकल से इस्तेफादा करता हूँ। तो आई हैव अ डिफरेंट थ्योरी कि किस वजह से, बट ये 91% पॉपुलैरिटी इज वेरी अनयूजुअल। या 90% समझ लें या 80% समझ लें, मैं लाइसेंस देता हूँ कि इसको आगे पीछे कर लें। अल्लाह ने ये नेमत दी है, बहुत सारे नबियों को भी नहीं दी। यानी अल्लाह ताला के प्रॉफिट से कोई मुकाबला नहीं, कोई मुकाबला नहीं।
عمران خان کا اور کسی کا کوئی مقابلہ نہیں. ہم سب ان کی خاک پاکی برابر ہے ساری نبیوں کی. بٹ قرآن جو ہمیں بتاتا ہے اسی کے حوالے سے میں آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں. دیر آر پروفٹس جو صرف 12 ڈسائپلس کے پروفٹس ہیں. دیر آر پروفٹس جن کی بیوی بھی ان کے ساتھ نہیں تھی. اینڈ دیر آر پروفٹس جن کو اللہ تعالیٰ نے حکومت دی, کنگڈم دی. حضرت سلیمان کنگڈم دی. اور there is the biggest prophet حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جن کو اتنی بڑی امت دی کہ جب وہ آخری خطبے کے اندر وہ عورتوں کو آزاد کر رہے تھے اور قرض کہتے تھے قرض ضرور واپس کرو. آپ کو معلوم ہے یعنی یہ معاف کروانے والے آپ کی پاکستان کے اندر جتنی ایلیٹ ہے اس نے سارے قرضے معاف کرائے. میرے نبی نے کہا قرض نہیں معاف ہوگا, قرض واپس کرو, because he thought کہ the society depends on movement of money. انہوں نے کہا قرض نہیں واپس ہو رہے اور انہوں نے قتل معاف کیے, درگزر کیا, اپنے قبیلے کے سارے قتل معاف کیے. اور the happiest man کیونکہ 1 لاکھ آدمی اس آخری خطبے کے اندر موجود تھا. happiest man that day. Can you imagine the prophet's happiness? تو وہ امت بنی. اس کے اندر پھر بہت سارے بڑے بڑے لوگ آئے. اسی تسلسل کے اندر عمران خان اسی امت کا ایک سپاہی ہے, ایک خاکی ہے اسی امت کا جس کی فالوئنگ اللہ نے اتنی بڑی. ناٹ وداؤٹ ریزن. لہذا میں چاہتا ہوں آپ ریزن کو پکڑیں. اور دوسری اسٹیپ یہ 90% کچھ نہ کچھ تو پلان ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا. خیر من الماکرین, اس کا کچھ نہ کچھ پلان ہے جو مجھے اور آپ کو نظر نہیں آتا. کبھی آپ نے یمن کے ٹونیشیا کے اندر دیکھا تھا وہ ایک آدمی نے اپنے آپ کو آگ لگائی اور دنیا بدل گئی وہاں کی. آپ نے یہ بھی دیکھا کہ بنگلہ دیش کے اندر وہ جیدار, وہ جاندار, وہ بہادر جس نے اپنے ہاتھ یوں کر کے گولی کھائی اور بنگلہ دیش بدل گیا. تو اللہ اپنی مشیت کے اندر کچھ اس کی ٹائمنگ ہوئی جس سے میں واقف نہیں. مگر دوسری بڑی چیز بھی آپ کو بتاؤں اس کے اندر, اس مکسچر کے اندر. دس مکسچر از اے چینجنگ سوسائٹی. جو کچھ مرضی ظلم ہو جائے, میں اور آپ زندہ رہیں نہ رہیں, the society Pakistan has changed. اور کس دنیا کے اندر یہ پاکستان کی خبر آ رہی ہے؟ یہ اس دنیا کے اندر خبر آ رہی ہے جہاں nothing in international تعلقات works on ethics and morality. ہر چیز vested interest میں, ہر چیز vested interest میں, سارے تعلقات انٹرنیشنل vested interest میں. اور کہاں وہ اسلام کا پیغام ethics اور morality کا, کافروں کے ساتھ بھی سلوک, نان مسلمز کے ساتھ بھی سلوک اور مسلمانوں کے ساتھ بھی سلوک. تو دنیا کو جس چیز کی ضرورت ہے میں تو وہ ارتقا دیکھ رہا ہوں. دنیا کو اس وقت ضرورت ہے, فلسطین دیکھ لو, مسلمانوں کی دنیا تو تہس نہس ہوئی ہے. مگر دوسری دنیا بھی دیکھ لو, افریقہ تہس نہس ہوا ہے. دوسری دنیا دیکھ لو, لیٹن امریکہ تہس نہس ہوا ہے. آپ تیسری دنیا دیکھ لیجیے کہ سارا فاریس, کمبوڈیا, لاؤس جناب ایسا ختم کیا گیا. وہ بھی آپ دنیا دیکھ لیں. اور آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ پاکستان جب ریوائیو کرے گا تو جو ریوائیو کرے گا, یہ بھی آپ یقین جانیے. اس سے آگے جا رہا ہوں, ممکن ہے عمران خان کی قسمت میں ہو, ممکن ہے نہ ہو, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی کائنات تو بہت بڑی ہے. مگر جو ارتقا ہے اور جو رینیسانس ہے مسلمانوں کا, may rise from this place, may rise from Pakistan, happening in Pakistan. کیونکہ جو کانشیسنس آپ کے ملک کے اندر ہے وہ دنیا میں کہیں نہیں. تو لہذا میں اپنے بات کو ختم کرتا ہوں. تو انٹائر یوم تاسیس ریممبر کیجیے, اٹ واز ڈیسائیڈڈ کہ پاکستان شوڈ بی 4 الفاظ: ماڈل, اسلامک, ویلفیئر, اسٹیٹ. ماڈرن سے مطلب یہ کہ علم کے ساتھ کھلا ہو, رب اشرح لی صدری. حضرت موسیٰ کی دعا نہیں ہے کہ اللہ میرا سینہ کھولے. اسلامک, ریاست مدینہ, جس کے متعلق نیا لیبل شروع ہوا ہے, اور بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا, میں عالم آدمی نہیں ہوں. ریاست مدینہ, the vision of میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کا جو کلام ہے, ریاست مدینہ. اسلامک. ویلفیئر, حضرت عمر کا اور اس خلفائے راشدین کا جو ویلفیئر کا نظام تھا. اور اسٹیٹ, وہ ڈگنیٹی جو سائفر نے چیلنج کی, وہ ڈگنیٹی عمران خان نے جب ہلایا نا تو قوم کو ہوش آیا کہ جی ہماری ڈگنیٹی کیا ہے, ہمارے کس طرح سے.